मिनिस्टरों की कुर्सियां ही खाली है, हम क्या इस दीवारों से बातें करें, इस चेयर से रूलिंग दे कि जी कोई अगर मिनिस्टर हाजिर नहीं होगा तो उसे 10 दिन के लिए मुअत्तल किया जाएगा। सिंध में पक्के के डाकू हमारी हिंदू लड़कियों को जबरदस्ती इस्लाम कबूल करवा रहे हैं। जितनी मजहब हम आएंगी बलोचिस्तान में पूरे मुल्क में आपको नहीं मिलेगी। सूरह अल काफरून में है लकुम दीनुकुम वलियद्दीन, आपका मजहब आपके लिए, मैं हमारा मजहब हमारे लिए। प्रिया कुमारी को जिसने अगवा किया उसका नाम नॉमिनेट है, वो भी पक्के का डाकू है, मगर उस पर कोई सिंध गवर्नमेंट हाथ नहीं उठाती और उसके ताने बाने एक सियासी शख्सियत से मिलते हैं। जनाब चेयरमैन, पहले तो आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूं कि इस ऐवान की बेतौकीरी देखें कि जी मिनिस्टरों की कुर्सियां ही खाली है, हम क्या इस दीवारों से बातें करें। सर मैं यही कह रहा हूं कि ऐवान का अगर आपने तकद्दुस बहाल करना है तो आज एक रूलिंग दे, इस चेयर से रूलिंग दे कि जी कोई अगर मिनिस्टर हाजिर नहीं होगा तो उसे 10 दिन के लिए मुअत्तल किया जाएगा, वरना इस तरह से सर ऐवान नहीं चलेगा कि हम बैठे दीवारियों को सुने या बैठे सहाफियों को सुनाए, यहाँ पर चंद वो हमारे बैठे हुए विजिटर उनको सुनाए। सर ये हमारी इज्जत है, ये तजलील हो रही है। जनाब चेयरमैन, मैं अब आता हूँ अपने मुद्दे पर। 26, 27, 28 तारीख को इस माह की अप्रैल की कल हिंगलाज माता का मेला मुनक्किद किया गया बलूचिस्तान में, जहां पर लाखों की तादाद में यात्री आए। बलूचिस्तान की सरजमीन प्यार और मोहब्बत की सरजमीन है, जहां पर हमें कहा जाता है कि जी पाकिस्तान में इंतहा पसंदी है, पाकिस्तान में अदम बर्दाश्त है, तो मैं उनको दावत देता हूं कि बलूचिस्तान में आए और देखें कि हिंगलाज माता के मंदिर में किस आजादाना तौर पर लाखों यात्रियों ने अपनी मजहबी इबादत की। और मैं कहता हूं कि जितनी बर्दाश्त, जितनी मजहब हम आएंगी बलूचिस्तान में पूरे मुल्क में आपको नहीं मिलेगी। जनाब चेयरमैन, ये हमारे बलूचिस्तान की खूबसूरती है और इस यात्रा में तकरीबन कोई 90,000 यात्री सिंध से आए और हमने उन्हें वेलकम किया। काफी यात्री पंजाब से आए, उन्हें हमने वेलकम किया। मैं शुक्रगुजार हूं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का कि तमाम तर सहूलतें यात्रियों को दी। मैं शुक्रगुजार हूं मैं अपनी पाक फौज का जिन्होंने हमें सिक्योरिटी वाला माहौल पैदा किया। मैं शुक्रगुजार हूं अपनी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का जिन्होंने इस मेले में अहम किरदार अदा किया। जनाब आला, जहां पर बलूचिस्तान में इतनी बड़ी है मजहब हम आएंगी है, दूसरी जानिब आप आए, आप देखें सिंध में पक्के के डाकू हमारी हिंदू लड़कियों को जबरदस्ती इस्लाम कबूल करवा रहे हैं। जनाब, पक्के के डाकू, कच्चे के डाकू तो लोगों को अगवा करते हैं, पक्के के डाकू हमारी लड़कियों को जबरदस्ती अगवा करके, हालांकि आईने पाकिस्तान हमें इजाजत देता है कि कोई किसी को जबरदस्ती मजहब नहीं किया तब्दील करे। कुरान पाक में आज भी ला इकराह फिल दीन, मजहब में कोई जबर नहीं। सूरह अल काफरून में है लकुम दीनुकुम वलियद्दीन, आपका मजहब आपके लिए, मैं हमारा मजहब हमारे लिए। तो ये जालिम लोग न पाकिस्तान के आइन को मानते हैं न कुरान शरीफ को मानते हैं, हमारी बच्चियों को जबरदस्ती मजहब चेंज कराते हैं। सिंध की धरती सूफियों की धरती है, सिंध की धरती सचल सरमस्त की धरती है, सिंध की धरती शाह अब्दुल लतीफ बिटाई की धरती है, सिंध की धरती शाहबाज कलंदर की धरती है। उन्होंने सूफिया कराम ने अमली तौर पर दिखाया, उनके जो खास नायबीन थे वो हिंदू थे और उन्होंने कहा कि देखें जी हमारे होते हुए हमने कभी किसी पर जोर जबरदस्ती नहीं की। तो आज ये कौन से पक्के के डाकू वहां आ गए हैं जो हमारी मासूम लड़कियों को अगवा करके मजहब चेंज करवा रहे हैं। सर जुल्म तो देखें, संग्रार में प्रिया कुमारी मुहर्रम के महीने में वो आजादारिन को उनके वालिदैन पानी पिला रहे थे। छोटी 6 साल मासूम बच्ची है, उसको अगवा किया जाता है प्रिया कुमारी को। अभी 2 साल गुजर गए, उसका पता नहीं। और
اور پریا کماری کو جس نے اغوا کیا اس کا نام نامینیٹ ہے, وہ بھی پکے کا ڈاکو ہے, مگر اس پر کوئی سندھ گورنمنٹ ہاتھ نہیں اٹھاتی, اور اس کے تانے بانے ایک سیاسی شخصیت سے ملتے ہیں, مگر جرت نہیں ہوتی کسی کی کہ اس کو پکڑ کر جیل میں ڈالے تاکہ ہماری پریا کماری آزاد ہو سکے. ہماری پوری دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے اور ہم آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. سر کبوتر کی طرح یہ آنکھیں بند نہیں کی جائے, اور پورے ملک کو بدنام ہو رہا ہے. تو اس چند جو گندے انڈے ان کی وجہ سے ملک بدنام ہو رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پر رولنگ دیں کہ ہماری معصوم بچی پریا کماری 6 سالہ جو 2 سال سے ظالموں کی قید میں ہے, اور ہمیں تو شک ہے کہ اس سے بھی مبینہ طور پر زبردستی مذہب قبول کروا لیا گیا ہے. جناب یہ ظلم کیوں ہوتا ہے؟ جناب ان کو کہیں کہ بلوچستان سے سیکھیں. ہمارے بزرگ مولانا واسط صاحب سارا دن رات ان کے ساتھ اٹھنا بیٹا, کبھی بھی ہم پر ظلم و جبر نہیں ہوا, تو سندھ میں یہ کیوں ہو رہا ہے؟ جناب پاکستان کا آئین مقدس ہے, وہ ہمیں اجازت دیتا ہے. پاکستان کا آئین دیتا ہے کہ یہاں پر جتنے مذاہب کے لوگ ہیں ان کو اپنی تبلیغ کا حق حاصل ہے, مگر ہم وہ حق ابھی استعمال نہیں کرتے. ہم نے کسی پر تبلیغ نہیں کی, غیر مسلموں نے, ہم نہیں کرتے. ہمیں کہا گیا ہے, بھگوان شری کرشن نے کہا ہے کہ آپ کا نجات آپ کے اپنے مذہب میں ہوگی, تو ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہماری بچیاں مال غنیمت نہیں ہیں. جناب اعلیٰ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس پر آپ رولنگ دیں, اس پر تحقیقات. کہتے ہیں کہ جی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنی ہے. جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ان ظالموں کو جنہوں نے پریا کماری کو اغوا کیا ٹھنڈے ایئر کنڈیشن روم میں بٹھا کر ان سے انٹروگیشن کرے, یہ کہاں کا ظلم ہے؟ ان کو بھیجیں جو ہمارے پاس مرچی وارڈ جیل بنی ہے وہاں بھیجیں, تاکہ ان کو پتہ پڑ سکے. وہ فر بکیں گے کہ کہاں پر انہوں نے پریا کماری کو رکھا ہوا ہے. جناب اعلیٰ یہ اس پر سوچیں, یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. ہمارے دشمن ملک, میری عزیز وطن, میری جنم بھومی, میری ماتا پاکستان پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں ان معمولی واقعات کی وجہ سے. سر اس پر کچھ نہ کچھ کیجئے, ورنہ اگر ہم اسی طرح سے بند رہیں گے اور ایک دن وہ دن آئے گا کہ یہاں سے آپ کو ہندو مذہب کا خاتمہ نظر آئے گا. جناب اعلیٰ وہاں پر جو اب فصل ہوئی ہے گندم کی, بلوچستان کی ایک ڈویژن ہے نصیر آباد ڈویژن, آپ بھی واقف ہوں گے. وہاں پر جو زرعی علاقہ ہے صرف بلوچستان کی ایک ڈویژن ہے. وہاں بیچارے کسانوں نے گندم کاشت کی. اب پاسکو کی جانب سے پورے پاکستان میں خریداری کی 18 لاکھ بوری, 1.8 ملین بوریاں. بلوچستان کے لیے کوٹا رکھا 1.5 لاکھ بوری. سر وہ بھی ہمیں قبول ہے کہ 2 لاکھ بوری, مگر میں اس ایوان میں انکشاف کر رہا ہوں کہ پاسکو نے زونل ہیڈ ڈیرہ الایار بلوچستان کا علاقہ ہے, اس کے لیے پاسکو زونل ہیڈ شوکت شاہ کو مقرر کیا گیا ہے جو کہ پکے کا ڈاکو ہے, اس کو لا کر رکھا ہے اور اس نے دکانداری کھولی ہوئی ہے. ہمارے غریب کسانوں سے 1,000 روپیہ لے کر ان کو باردانہ دے رہا ہے اور اپنی جیبیں بھر رہا ہے. غریب کسان کو نہیں مل رہی ہے, اس نے ایجنٹ رکھے ہوئے ہیں. جناب اس پر بھی میں کہتا ہوں فوڈ سیکورٹی سے آپ منگائیں کہ بلوچستان کے ایریے کے لیے سن سے کیوں وہاں مقرر کیا گیا ہے, اور اس کی کیا وجہ ہے کہ اصل زمیندار جو بیچارے غریب زمیندار ہیں ان کو بوریاں نہیں مل رہی ہیں اور ان کے ایجنٹ 1,000 روپیہ لے کر بوریاں تقسیم کرے اور ان کو بلنگ دی جا رہی.